अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज की यह वीडियो सिर्फ एक बयान नहीं है बल्कि उन थके हुए दिलों की एक सुकून है जो अपने रब को याद तो करना चाहते हैं लेकिन जिस्म उनका साथ नहीं देता। क्या आपने कभी ऐसा महसूस किया है कि रात को थक कर बिस्तर पर गिर पड़ते हैं, आंखें बंद हो रही होती हैं मगर दिल चाहता है कि बस एक बार या अल्लाह कह दूं, एक बार दुरूद शरीफ पढ़ लूं, लेकिन फिर शैतान दिल में यह डर डाल देता है कि कहीं यह बेअदबी तो नहीं, कहीं बिना वजू या लेटकर जिक्र करना गलत तो नहीं। दोस्तों, अगर आपके दिल में भी कभी ऐसा सवाल आया है, तो आज की यह पूरी गुफ्तगू आपके लिए है, क्योंकि आज हम उस रहमत की बात करेंगे जो रात की तन्हाई में एक थके हुए बंदे पर उतरती है। हम उस मोहब्बत की बात करेंगे जो अल्लाह अपने उस बंदे से करता है, जो टूटे हुए जिस्म के साथ भी उसे याद करना नहीं छोड़ता। आज मैं आपको कुरान और हदीस की रोशनी में बताऊंगी कि क्या आप बिस्तर पर लेटकर तस्बीह पढ़ना जायज़ है? क्या बिना वज़ू दरूद शरीफ पढ़ सकते हैं? और कैसे एक छोटा-सा ज़िक्र आपकी ज़िंदगी बदल सकती है, आपके घर और आपके दिल की हालत बदल सकता है। यकीन मानिए, आज की यह वीडियो सुनने के बाद आपका बिस्तर सिर्फ आराम करने की जगह नहीं रहेगा, बल्कि अल्लाह से बातें करने का एक ज़रिया बन जाएगा। तो यह वीडियो को आखिर तक ज़रूर सुनिए, क्योंकि हो सकता है आज की यह चंद मिनट की बात आपकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी राहत बन जाए। दोस्तों, हम अक्सर यह समझते हैं कि इबादत सिर्फ मुसल्ले पर बैठकर ही होती है, लेकिन हमारा दीन इस्लाम तो आसानी और रहमत का दीन है। अल्लाह ताला अपने बंदों पर बोझ नहीं डालता, बल्कि उनकी मजबूरियों को समझता है। बहुत सी बहनें मुझसे कहती हैं कि मैं पूरा दिन घर के कामों, बच्चों की ज़िम्मेदारियों और थकावट में गुज़र जाता है। रात को इतनी हिम्मत नहीं बचती कि ज़ा नमाज़ पर बैठ सकें। तो क्या हम लेटे हुए अल्लाह को याद कर सकती हैं? कई मज़दूर भाई कहते हैं कि दिन भर मेहनत मज़दूरी के बाद जिस्म टूट जाता है। क्या हम बिस्तर पर लेटकर दरूद शरीफ पढ़ सकते हैं? और कुछ लोग डरते हुए पूछते हैं कि बिना वज़ू ज़िक्र करना कोई गुनाह तो नहीं? तो दोस्तों, आज इस डर को हमेशा के लिए अपने दिल से निकाल दीजिए, क्योंकि हमारा रब हमारे जिस्म को नहीं देखता, वह हमारे दिल की हालत भी देखता है। अगर आप कुरान मजीद खोलो तो सूरह आले इमरान की आयत नंबर 191 में अल्लाह फरमाता है कि अक्ल वाले लोग वो हैं जो अल्लाह को याद करते हैं, खड़े होकर, बैठकर और अपनी करवटों पर लेटकर भी। सुभान अल्लाह! ज़रा सोचिए, जब खुद अल्लाह यह इजाज़त दे रहा है कि उसका बंदा लेटकर भी उसे याद कर सकता है, तो फिर हम कौन होते हैं खुद पर सख्ती करने वाले? असल में हमारा रब जानता है कि इंसान कमज़ोर है, वह जानता है कि कोई बंदा मेहनत करके थक गया होगा, कोई माँ बच्चों की परवरिश करते-करते निढाल हो जाती है और बीमार भी, कोई परेशान भी। इसलिए अल्लाह कहता है कि अगर तुम खड़े होकर इबादत नहीं कर सकते, तो बैठकर करो। अगर बैठकर भी नहीं कर सकते, तो लेटकर करो। मुझे याद कर लो, मगर मेरे साथ अपना रिश्ता मत तोड़ो। दोस्तों, यह बेअदबी नहीं बल्कि अल्लाह की रहमत है। अब ज़रा हदीस शरीफ की तरफ आइए। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर हाल में अल्लाह का ज़िक्र किया करते थे। मतलब आराम के वक़्त भी, सफ़र में भी, लेटते वक़्त भी आपकी ज़ुबान अल्लाह की याद से तर रहती थी। यानी लेटकर ज़िक्र करना सुन्नत में साबित है। लेकिन शैतान चाहता है कि इंसान डर में रहे। वह दिल में यह बात डालता है कि तुम अभी पाक नहीं हो, तुम्हारे पास वज़ू नहीं है, अभी मत पढ़ो। और इसी तरह इंसान अल्लाह की याद से दूर हो जाता है। जबकि हकीकत यह है कि बिना वज़ू भी दरूद शरीफ, तस्बीह और अल्लाह का ज़िक्र करना जायज़ है। हाँ, वज़ू के साथ पढ़ना ज़्यादा अफ़ज़ल है, लेकिन बिना वज़ू पढ़ना मना नहीं है। अल्लाह नियत देखता है। अगर एक थका हुआ इंसान बिस्तर पर लेटे हुए सिर्फ़ अल्हम्दुलिल्लाह कह देता है, तो यह भी उसके लिए सवाब का ज़रिया बन जाता है। दोस्तों,
رات کی تنہائی میں جب آپ درود شریف پڑھتے ہو تو فرشتے آپ کے آس پاس جمع ہوتے ہیں۔ حدیث میں آتا ہے کہ اللہ نے ایسے فرشتے مقرر کیے ہیں جو امتی کو درود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچاتے ہیں۔ ذرا سوچئے، آپ اپنے کمرے میں اکیلے لیٹے ہوئے ہیں، دنیا سو چکی ہے، مگر آپ کی زبان سے نکلا ہوا صلی اللہ علیہ وسلم عرش تک پہنچ رہا ہے۔ کیا ہی خوش نصیبی ہے۔ اور دوستو، بہت سے بزرگ نے کیا دیکھا ہے کہ جو لوگ محبت سے درود شریف پڑھتے ہیں، اللہ ان کے دلوں میں ایسا سکون ڈال دیتا ہے جو دنیا کی کوئی چیز بھی نہیں دے سکتی۔ کئی لوگوں نے بتایا کہ جب انہوں نے رات کو سونے سے پہلے درود پڑھنے کی عادت بنائی تو گھر کے جھگڑے کم ہو گئے، بے چینی دور ہونے لگی، رزق میں برکت آنے لگی اور دل کو عجیب سا سکون ملنے لگا۔ لیکن یہاں ایک بہت ضروری بات سمجھیے، درود شریف صرف زبان سے نہیں، دل سے پڑھیے، کیونکہ اگر زبان پڑھ رہی ہے اور دل موبائل، فکروں اور دنیا میں الجھا ہو تو وہ اثر پیدا نہیں ہوتا۔ اس لیے جب رات کو بستر پر جائیں تو کچھ منٹ کے لیے دنیا سے کٹ جائیے، موبائل سائڈ پر رکھ دیجیے، آنکھیں بند کیجیے اور محسوس کیجیے کہ آپ اپنے رب سے باتیں کر رہے ہیں۔ پھر محبت کے ساتھ درود شریف پڑھنا شروع کریں۔ یقین مانیے، اگر آپ کے صرف 10 بار بھی پورے دن میں درود شریف پڑھ لیا تو وہ ہزاروں دھیان درود سے زیادہ قیمتی ہوگا۔ اور دوستو، اگر آپ پریشانیوں میں گھرے ہوئے ہیں، قرض میں ہیں، گھر میں بے چینی ہے، دل میں ڈر ہے، تو آج ایک چھوٹا سا عمل شروع کر دیجئے۔ ہر رات سونے سے کم 11 بار درود شریف ضرور پڑھیے، 3 بار استغفار پڑھیے اور پھر اللہ سے اپنے دل کی بات کیجیے، رو کر مانگیے، کیونکہ اللہ ٹوٹے ہوئے دلوں کی آواز سب سے جلدی سنتے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کی زندگی کی مشکلیں اسی رات سے بدلنی شروع ہو جائیں۔ دوستو، آج کی اس پوری گفتگو پر نچوڑ صرف اتنا ہے کہ اللہ اپنے بندوں سے محبت کرتا ہے۔ وہ یہ نہیں دیکھتا کہ تم کس حالت میں ہو، بلکہ یہ دیکھتا ہے کہ تمہارا دل اس کی طرف ہے یا نہیں۔ اس لیے کبھی بھی خود کو اللہ کی رحمت سے دور مت سمجھیے۔ اگر آپ چل نہیں سکتے ہو تو بیٹھ کر اسے یاد کیجیے، اگر بیٹھ نہیں سکتے ہو تو لیٹ کر یاد کیجیے، لیکن اپنے رب سے رشتہ کبھی مت توڑیے۔ یا اللہ، آج تیرے سامنے اپنے ٹوٹے ہوئے دل کو لے کر بیٹھی ہوں، وہ ہمارے حال جانتا ہے، ہماری مجبوریاں جانتا ہے، وہ درد بھی جانتا ہے جو ہم کسی کو نہیں بتاتے۔ یا رب، جو لوگ تنگی میں ہیں ان کے گھروں میں برکت عطا فرما، جو قرض میں ڈوبے ہیں ان کے لیے آسانیاں پیدا کر، جو راتوں کو روتے ہیں ان کے آنسوؤں کو خوشیوں میں بدل دے۔ یا اللہ، ہمارے گناہ معاف فرما، ہمارے دلوں کو پاک کر دے، ہمیں اپنی یاد میں سے کبھی دور مت کرنا۔ جو یہ ویڈیو سن رہا ہے اس کی ہر جائز دعا قبول فرما، اس کے گھر میں سکون دے، اس کے رزق میں برکت دے اور اسے کبھی کسی کو محتاج مت بنانا۔ آمین یا رب العالمین۔ دوستو، اگر آج کی یہ باتیں آپ کے دل کو چھو گئی ہوں تو اس ویڈیو کو ضرور شیئر کیجیے تاکہ کسی اور تھکے ہوئے انسان تک بھی یہ سکون پہنچ سکے، اور کمنٹ میں ضرور لکھیں الحمدللہ، تاکہ یہ گواہی بن جائے کہ آج میں آپ کی راتیں بھی درود اور اللہ کی یاد سے گزاروں گی۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ ایسی روحانی اور دل کو سکون دینے والی باتیں آپ تک لگاتار پہنچتی رہیں۔ اللہ حافظ۔